منتظر دنیا تھی جن کا فیض پانے کے لیے، منتظر دنیا تھی جن کا فیض پانے کے لیے، منتظر دنیا تھی جن کا فیض پانے کے لیے، منتظر دنیا تھی جن کا فیض پانے کے لیے، بن کے رحمت آ گئے، بن کے رحمت آ گئے، سارے زمانے کے لیے بن کے رحمت آ گئے، سارے زمانے کے لیے بن کے رحمت آئے، وہ سارے زمانے کے لیے۔ ماشاءاللہ فیضان قادری صاحب قبلہ نے اصلاح فرمائے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اب شعر سن لیں، جس شعر کی وجہ سے میں نے اس کلام کو پڑھنے کا شرف حاصل کیا۔ ایک شعر پڑھتا ہوں، اگر آپ محبتوں سے نوازیں گے سلسلہ آگے بڑھ سکتا ہے، لیکن نہیں، چونکہ میں چاہتا ہوں کہ حضرت کی تقریر ہو، اس لیے منقبت کے شعر پڑھوں گا۔ آخری شعر جس شعر کو پڑھنا چاہتا ہوں وہ پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ ہم نہ بھٹکیں گے کبھی، ہم نہ بھٹکیں گے، ہمیں اب مل گیا ہے باخدا، ہم نہ بھٹکیں گے، ہمیں اب مل گیا ہے باخدا، ہم نہ بھٹکیں گے، ہمیں اب مل گیا ہے باخدا، مسلک احمد رضا، مسلک احمد رضا، جنت میں جانے کے لیے، مسلک نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غوث اعظم، جشن غوث الورا، مسلک اعلیٰ حضرت، سرزمین امریہ، سرزمین امریہ، خواجہ کا ہندوستان، ہندوستان کا سنی مسلمان، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ واہ واہ واہ۔ مجھے حضرت کی طرف سے اور فیضان قادری صاحب قبلہ کی طرف سے حکم ہو رہا ہے کہ اس کے اور شعر پڑھیے۔ ایک شعر اعلیٰ حضرت، ارے ماشاءاللہ ہمارے چچا تاؤ فرما رہے ہیں، اس کو دوبارہ اللہ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے اور بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرمائے۔ ایک مرتبہ بول دیں سبحان اللہ۔ بن کے رحمت آ گئے، بن کے رحمت آئے، وہ سارے زمانے کے لیے، ہم نہ بھٹکیں گے، ہمیں اب مل گیا ہے باخدا، ہم نہ بھٹکیں گے، ہمیں اب مل گیا ہے باخدا، مسلک احمد رضا، جنت میں جانے کے لیے، مسلک احمد رضا، جنت میں جانے کے لیے، بن کے رحمت آئے، وہ سارے زمانے کے لیے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔
आला हजरत का ये मतला जहन में रखें, शेर पेश करता हूँ, मुलाहिजा करें। फिक्र बख्शिश किसी लिए, फिक्र बख्शिश किसी लिए, सरकार जब मौजूद हैं। फिक्र बख्शिश किसी लिए, सरकार जब मौजूद हैं। फिक्र बख्शिश किसी लिए, सरकार जब मौजूद हैं। पेश हक मुज़दा शफ़ाअत, पेश हक मुज़दा शफ़ाअत का सुनाने के लिए, पेश हक मुज़दा शफ़ाअत का सुनाने के लिए, बल्कि रहमत आए वो सारे ज़माने के लिए। आखिरी शेर और आला हजरत का इसी कलाम का एक शेर है। वसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को, वसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे आका छिपाते जाएंगे, जुर्म खुलते जाएंगे आका छिपाते जाएंगे। इस आला हजरत के शेर को ज़हन में रखें। आखिरी शेर पेश करता हूँ, मुलाहिजा करें। वसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को। आला हजरत के कलाम पर कोई भी मिसरा लगाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, लेकिन मोहब्बतों का इजहार पेश करता हूँ, मुलाहिजा करें। वसअतें दी हैं खुदा ने दामन महबूब को, वसअतें दी हैं खुदा ने दामन महबूब को। हम गुनाहगारों को महशर, हम गुनाहगारों को महशर में छुपाने के लिए, हम गुनाहगारों को महशर में छुपाने के लिए, बल्कि रहमत आए वो सारे ज़माने के लिए। आपने कलाम सुन लिया, अशार और हैं लेकिन आपने कलाम सुना। मैं जिम्मेदारी के साथ साहिब कलाम का मक्ता आप हजरात तक पहुंचाता हूं, मुलाहिजा करें, क्योंकि मैं चाहता हूं किसी की मेहनत को रायगा नहीं जाना चाहिए, है ना। साहिब कोई भी कलाम जब लिखता है शायर तो खूने जिगर पेश करता है। ये कलमकार हैं शोरा मुजाहिद भाई और हमारे फैज़ान भाई, ये जानते हैं कि शायरी करना कितना कठिन काम है, कितना मुश्किल काम है। तो मैं जिम्मेदारी के साथ साहिब कलाम का मक्ता आप हजरात तक पहुंचाता हूँ, मुलाहिजा करें। इश्क़ सरकार रिसालत कल्ब में है मौजज़न, इश्क़ सरकार रिसालत कल्ब में है मौजज़न। बस यही काफ़ी है नाजुक, बस यही काफ़ी है नाजुक बख्शवाने के लिए, बस यही काफ़ी है नाजुक बख्शवाने के लिए, बल्कि रहमत आ गए सारे ज़माने के